ज़कात के अंदर एक शिक है मसारिफ के हवाले से कि आप वो गैर मुस्लिम जो इंतहाई नादार हैं, गरीब हैं, उनको आप ज़कात दे सकते हैं मुअल्लिफ़तुल कुलूब के लिए, उनके दिल को इस्लाम की तरफ माइल करने के लिए। ये तरीका हुजूर पाक के ज़माने में राइज रहा क्योंकि अल्लाह का हुक्म था। तो हुजूर पाक सरवर कायनात ज़कात के पैसे से उन काफिरों की मदद करते थे जो इंतहाई नादार, गरीब और मुफलिस थे, या फिर उन काफिरों की जिनके दिलों में इस्लाम की सख्त नफ़रत थी और उस नफ़रत को कम करने के लिए उनकी मदद किया करते थे। हज़रत उमर के ज़माने में दो शख्स आए और कहने लगे, हुजूर के ज़माने में हमें माल मिलता था, हमारी ज़रूरियात ज़िंदगी पूरी होती थी और आपने इस काम को ख़त्म कर दिया। आपने फरमाया उस वक्त इस्लाम कमज़ोर था, हम तादाद में थोड़े थे, आज हम तादाद में ज़्यादा हैं और आज हमें किसी की सपोर्ट की और किसी की नरमी की ज़रूरत नहीं रही। अल्लाह का जो हुक्म था कि मुअल्लिफ़तुल कुलूब के लिए आप ज़कात दें, हम इस शिक को आज से ख़त्म करते हैं। इस शिक को ख़त्म कर दिया और ये आपका बिदअती अमल ठहरा जो नसे कती के मुखालिफ नज़र आता है ज़ाहिरी तौर पे कि अल्लाह ने फरमाया आप तारीख़ कल्ब के लिए लोगों को ज़कात दें और आपने इस अमल को ख़त्म फरमा दिया। तो आपका ये अमल ख़त्म फरमाना बिदअत के अच्छे होने के ऊपर सबसे बड़ी दलील है। इसी तरह जहाँ पे फौजी जाते हैं और ज़मीनों को फतह करते हैं तो कुरान का फैसला है कि उसके 5 हिस्से किए जाएं। कितने? 5। 4 हिस्से फौजियों में तकसीम किए जाएंगे और 5वें के फिर 5 हिस्से होंगे जो फ़ी सबीलिल्लाह होंगे और हुजूर पाक की आल के लिए होंगे और यतीमों के लिए होंगे और गरीबों के लिए होंगे और मिस्कीनों के लिए होंगे। उसके फिर 5 हिस्से, 4 हिस्से फौजियों के थे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब 25 लाख मुरब्बा मील के ऊपर हुकूमत की और वसी तरीन इलाकों को फतह कर लिया तो फौजियों ने कहा कि हमें इस ज़मीन में हिस्सा दें, 4 हिस्से हमारे हैं। आपने फरमाया अगर ऐसा कर लेंगे तो फिर क्या होगा, ये ज़मीनें तो तुम्हारे कब्ज़े में हो जाएंगी, तुम्हारी नस्लें उन पर काबिज़ हो जाएंगी, मुसलमानों के बच्चे वो भूखे मरेंगे, उनके हाथ कुछ नहीं आएगा। हज़रत अली को बुलाया, हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और तमाम फ़कीह सहाबा बैठे, मशवरा किया, किसी ने कहा कि दे दें, किसी ने कहा ना दें। आप इस बात पे कायम रहे और आखिर में हज़रत अली से पूछा, आपने फरमाया बेशक आप ठीक कहते हैं, इनकी तनख्वाह वगैरह जो मुकर्रर है इनको वो देंगे और ये जो ज़मीनें हैं ये हम अपनी ताकत के लिए, मजबूती के लिए और अपनी आइंदा नस्लों की बका के लिए इनको इस्तेमाल करेंगे ताकि हमारी मईशत रफ्ता रफ्ता ताकतवर होती रहे। तो आपने अल्लाह का हुक्म है कि 4 हिस्से फौजियों को दें। आपने हालात के तकाज़ों के मुताबिक एक नया अमल दीन में ईजाद किया और आज फौजी लड़ते हैं, जंगें जीतते हैं, क्या उनको वो हिस्सा मिलता है? नहीं मिलता। क्यों? इस अमल की बुनियाद अगरचे कुरान की नस थी, हज़रत उमर ने हालात के मुताबिक बदला तो आज तक ये बिदअती अमल हर कानून का और हर शरीयत का हिस्सा बन गया। और उससे बढ़ के मैं आपको जो बात बताने वाला हूँ वो क्या है कि जुमातुल मुबारक में कितनी अज़ानें हैं? 2। मैंने कहा था, अर्ज़ किया था कि एक आधा अमल ऐसा है जिसको हमने कभी तसव्वुर ही नहीं किया कि ये भी बिदअत होगा। अब जुमातुल मुबारक की जो अज़ानें हैं वो कितनी हैं? 2। हुजूर के ज़माने में 1, हज़रत अबू बकर के ज़माने में भी 1, हज़रत उमर के ज़माने में भी 1, हज़रत उस्मान गनी ने अपने ज़माने में 2 अज़ानें कर दी। कितनी अज़ानें कर दी? 2। पहली अज़ान लोगों को सिर्फ अलार्मिंग के लिए, उनको होशियार करने के लिए कि आज जुमातुल मुबारक का दिन, आज जुमातुल मुबारक है। वरना हुजूर के ज़माने में क्या हुक्म था? अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में फरमाया कि जैसे तुम जुमा की अज़ान सुनो काम काज छोड़ो और मस्जिद की तरफ आ जाओ। तो सहाबा किराम आते, हुजूर पाक 2 खुतबे देते, उनकी तरबियत फरमाते, उनको तालीम देते, उसके बाद नमाज होती थी। लेकिन अब जब इलाके फैल गए, लोगों के कारोबार वसी हो गए, मामलात बदल गए, तो हज़रत उस्मान गनी ने देखा कि उसी एक नमाज अज़ान के ऊपर सबको बुलाना ये पॉसिबल ना रहा, मुमकिन ना रहा। तो आपने 2 अज़ानें कर दी और उन 2 अज़ानों में पहली जो अज़ान है वो दी जाती है लोगों को इस बात की तरफ बुलाने के लिए कि आज जुमातुल मुबारक का दिन है। तो लोग आते हैं मस्जिद में, उसके बाद खुतबा से पहले फिर एक अज़ान दी जाती है। तो बाज़ के नज़दीक पहली अज़ान जो है वो बिदअत है और बाज़ के नज़दीक दूसरी अज़ान बिदअत है। कुछ पहली को बिदअत तस्वुर करते हैं और कुछ दूसरी को, लेकिन क्या कहते हैं? हाज़िही, कौन सी बिदअत? निअमल बिदअ, ये अच्छी बिदअतें हैं, ये दीन की अच्छी बुनियादें हैं
اور وہ بنیادیں ہیں جس کی اصل حضور پاک کی سیرت میں، حضور کی سنت میں اور حضور پاک کی احادیث طیبات میں پائی جاتی ہیں۔ تو حضور پاک سرور کائنات کی احادیث طیبات اور سیرت اور سنت میں کوئی بھی اگر نیک عمل پایا جاتا رہا تو اس کے مطابق کوئی نیا نیک عمل رائج کر دینا یہ بدعت حسنہ ہے۔ بدعت، اسی کو بدعت لغوی بھی کہتے ہیں، یہ لغوی بدعت ہے، اور یہ بدعتیں وہ ہیں جو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین نے ایجاد فرمائی۔ اسی طرح تاجر جو لوگ ہیں ان سے عشر لیا جاتا تھا۔ حضرت عمر کے زمانے میں عشر لیا گیا، کب؟ حضور کے زمانے میں تاجروں سے عشر نہیں لیا جاتا، ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں بھی نہیں لیا جاتا۔ حضرت عمر حج پہ گئے رضی اللہ تعالیٰ، تو حج کے زمانے میں آپ کو تجار کا ایک پورا گروہ ملا، تاجروں کا۔ وہ تجار کہنے لگے آپ سے، یا حضرت ہمارے مالوں سے کچھ وصول کریں، عشر لیں اور ہمارے مالوں کو پاک کر دیں۔ تقویٰ والے لوگ، نیک لوگ تھے، متقی لوگ تھے، تو وہ سمجھتے تھے کہ جب تک ہم اللہ کی راہ میں مال نہیں دیں گے ہمارا مال پاک نہیں ہوگا۔ حضور نے فرمایا قرب قیامت لوگوں کو ٹیکس کی طرح زکوٰۃ پے کرنا مشکل لگے گا، ہیلے تلاش کریں گے، کوئی اپنے بچوں کے نام زیور لگا دیں گے، کوئی کیا کرے گا، کوئی کیا کرے گا، ہیلے تلاش کرے گا اللہ کے نام پہ مال کو خرچ کرنے کا۔ وہ نیک اور پاک اور اتنے عظیم لوگ آ کے کہتے ہیں یا حضرت ہمارے مال کو پاک کریں۔ فرمایا کیسے؟ فرمایا ہمارے مال میں سے عشر لیں۔ آپ نے فرمایا حضور کے زمانے میں تو ایسا نہ ہوا، ابو بکر نے بھی ایسا نہیں کیا، لیکن میں اپنے علاقے میں جا کے مشاورت کرتا ہوں اور اس مشاورت کے بعد آپ کو ہم جو انفارم کریں گے پھر اس کے مطابق آپ ہمیں بتا دینا۔ آپ آئے، سارے لوگوں نے مخالفت کر دی۔ حضرت علی سے پوچھا، حضرت علی خاموش ہوئے۔ پھر دوسرے اصحاب نے مشورہ دیا، پھر حضرت علی نے آپ کی تائید کی، تو آپ نے فرمایا جو حربی لوگ ہیں، یعنی جن کا مسلمانوں سے دشمنی کا معاملہ ہے، ان کا قافلہ اگر یہاں سے گزرے گا تو ان کے مال سے 10% لیں گے۔ جو ذمی ہیں ایز اے مائنورٹی، اقلیت کے طور پہ ہمارے تحفظ میں رہتے ہیں بٹ نان مسلم ہیں، غیر مسلم ہیں، جیسے یہاں پہ عیسائی برادری ہے، ہندو برادری ہے، ایز اے مائنورٹی ہمارے پاس رہ رہے ہیں۔ فرمایا اگر ان میں سے کوئی بندہ اپنا مال تجارت لے کے جائے گا تو ان کے اوپر 5% ہے، اور اگر کوئی مسلم ہے وہ مال تجارت لے کے جائے گا تو اس کے مال میں سے 2.5% ہم بطور عشر لیں گے، حالانکہ عشر کا مطلب ہے 10واں حصہ۔ تو آپ نے اس عمل کی بنیاد رکھی جو عمل حضور کے زمانے میں نہیں تھا، تو یہ بھی کیا ہے؟ بدعت حسنہ، بدعت، اور اسی کا نام ہے بدعت لغوی، بدعت لغوی۔ اسی طرح کیونکہ وقت کم ہے، ایک آپ کو اور بات بتا دیتا ہوں اس حوالے سے، گھوڑوں کے اوپر کوئی زکوٰۃ نہیں تھی، اونٹوں اور گھوڑوں پہ کوئی زکوٰۃ نہیں تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب دیکھا کہ لوگ اب اپنی عیاشی کے لیے گھوڑے رکھنے شروع ہو گئے ہیں، لوگوں کے پاس وسیع مقدار میں گھوڑے ہیں، آپ نے کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا جس کے پاس عربی نسل کا، جس کو فرس کہتے ہیں، اعلیٰ نسل کا گھوڑا ہو، فرمایا اس سے 10 درہم سالانہ زکوٰۃ کے طور پہ، یعنی ٹیکس کے طور پہ، زکوٰۃ کہہ رہا ہوں، ٹیکس کے طور پہ اس سے مال لیا جائے گا۔ اور جس کے پاس اجمی نسل کے گھوڑے ہیں جو قیمت میں تھوڑے کم ہیں تو اس سے 5 درہم سالانہ کے طور پہ زکوٰۃ لی جائے، ٹیکس وصول کیا جائے گا، محصول ہوگا۔ تو اس طرح آپ نے وہ عمل یہاں پہ ایجاد کر کے دکھائے جو حضور کے زمانے میں موجود نہیں تھے۔ واعظین، مبلغین جب خطاب کرتے تھے مساجد میں تو حضور کے زمانے میں ان کی کوئی تنخواہیں نہیں تھی، ابوبکر صدیق کے زمانے میں کوئی تنخواہیں نہیں تھی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے تمام عمال کی تنخواہیں مقرر کر دی۔ ہر محکمے میں جو کوئی کام کر رہا ہے، پولیس والا ہے، پہلے کسی کی تنخواہ، فوجیوں کی کسی کی تنخواہ نہیں ہوتی تھی، نہ کسی مبلغ کی تھی، نہ کسی امام کی تھی، نہ کسی خطیب کی تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اماموں کی، خطیبوں کی، زکوٰۃ کے محکمے والوں کی، پولیس والوں کی، فوجیوں کی، ہر کسی کی علیحدہ علیحدہ تنخواہ کو مقرر کر کے اس بدعت حسنہ کا ایک اچھے طریقے سے اس کی بنیادیں رکھ دیں۔ تو یہ وہ عمل ہیں جو دین میں بدعت ہیں جن کے اوپر کبھی اعتراض نہیں کیا گیا۔ وہ نادان لوگ اس بات پہ اعتراض کرتے ہیں کہ حضور کا میلاد منانا بدعت ہے، وہ ہمیں اس طرف لے کے آنا چاہتے ہیں کہ حضور کے میلاد کے اوپر جو ہم سارا کرتے ہیں وہ بدعت ہے، یعنی یہ بدعت ہے۔ آپ کو جمعۃ المبارک کے اذان کے بارے میں کبھی کس نے کہا ہو کہ یہ بدعت ہے؟ کبھی کوئی نہیں کہے گا۔
لیکن جہاں پہ حضور سے تعلق جڑنے کی بات ہوگی وہ آپ کو بدعت کی طرف لے کے آئیں کہ یہ بدعت ہے، یہ ایسے ہے، یہ ایسے ہے۔